अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का हर सोमवार से जुमा आपके लिए तफसीली मुताला पेश करते हैं। या अगर आपका कोई सवाल है तो के दौरान दिए गए नंबर्स पर भी आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। अपने मुताले में हम नए अहदनामे की पहली किताब मत्ती की इंजील के 15वें बाब पर पहुंच चुके हैं। मैं चाहूंगा कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए और हमारे साथ मुताले में शामिल हो जाएं। लेकिन सबसे पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियो में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। भाई कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 15वें बाब के बुनियादी मज़ामीन कौन कौन से हैं? जी, मैं आपको मत्ती की इंजील के 15वें बाब का उन्वान देना चाहूंगा, इंसान का दिल और फिर खुदा का दिल। बदउन्वान इंसानी दिल इस बाब की पहली आयत में नजर आता है। ये पहला हिस्सा है। सही। फिर हम खुदा के दिल को देखते हैं। फिर हम केनानी औरत के लिए खुदा के दिल को देखते हैं, जो कि खुदा के चुने हुए लोगों में से ना थी। वो नूह के जमाने से लानत की नस्ल में से थी। यानी दोबारा उसने जब भेड़ को सैर किया थोड़ी सी रोटी और मछलियों से, तो हम यहाँ पर एक अच्छे और मेहरबान चरवाहे के दिल को देखते हैं। सही, शुक्रिया। अब मैं कुछ आयात पढ़ना चाहूंगा, उसके बाद मैं आपसे सवाल पूछूंगा। लिखा है, उस वक्त फरीसियों और फकीहों ने यरूशलेम से यीशु के पास आकर कहा कि तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं? क्या खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते? उसने जवाब में उनसे कहा कि तुम अपनी रवायत से खुदा का हुक्म क्यों टाल देते हो? क्योंकि खुदा ने फरमाया है कि तुम अपने बाप की और माँ की इज्जत करना, और जो माँ या बाप को बुरा कहे वो जरूर जान से मारा जाए। मगर तुम कहते हो कि जो कोई बाप या माँ से कहे कि जिस चीज का तुझे मुझसे फायदा पहुंच सकता था वो खुदा की नजर हो चुकी, तू अपने बाप की इज्जत ना करे। बस तुमने अपनी रवायत से खुदा का कलाम बातिल कर दिया। ऐ रियाकारो, यसाया ने तुम्हारे हक में क्या खूब नबूवत की कि ये जुबान से मेरी इज्जत करते हैं मगर उनका दिल मुझसे दूर है, और ये बेफायदा मेरी परस्तिश करते हैं क्योंकि इंसानी अहकाम की तालीम देते हैं। इस हिस्से से वाज़ेह है कि बुजुर्गों की रिवायत के साथ खुदा के अहकाम पर तवज्जो दी गई। ये रिवायत इंसानी रूह में क्या करती है, जो कि खुदा के हुक्मों को एक तरफ कर देते हैं और ताजीम नहीं करते। लिहाजा आप रिवायत के ताल्लुक से बात करें। मतलब कि पहली आयत से आप देखते हैं वो फरीसी और फकी जो यीशु मसीह के पास आए थे, यानी यीशु मसीह उस वक्त भी अपने शहर गलील में ही था। सही। ये लोग जनूबी इलाके से ऊपर शुमाल की तरफ आए थे। मगर ऐसा क्यों? सीखने के लिए बिल्कुल नहीं। नहीं, ना सीखने के ही लिए नहीं। सीखने के लिए और ना ही पूछने के लिए, बल्कि ये लोग शागिर्दों की गलतियां ढूंढने के लिए आए थे कि तेरे शागिर्द बगैर हाथ धोए खाना क्यों खाते हैं। गोया हर चीज इस मसले पर आकर रुक गई थी। उन्होंने सेहत पर बात नहीं की। खाने से पहले और बाद में हाथ धोना बहुत अच्छी बात है, लेकिन उन्होंने इस बात को बहुत ही गलत अंदाज में पेश किया कि ये हाथ गलत तरीके से धोते हैं ताकि वो रस्मी तौर पर पाक हो जाएं। ये बात किसी शख्स की पाकीज़गी में इजाफा या फिर कमी का बाइस नहीं होती, और ना ही सच में इस बात की कोई खास अहमियत है। और फिर बाब के आखिर में हम देखते हैं मसीह बहुत दूर तक चला और एक गरीब औरत की बेटी को बचाने के लिए इतना चलकर वहां गया जिसे बदरूहें सताती थीं। और मसीह को काफी चलना पड़ा और वो भी काफी दूर से चलकर आए थे, लेकिन दोनों में फर्क है। जैसे मैंने शुरू में ये कहा कि इंसान का दिल बुरा है और खुदा का दिल शफकत और रहम से भरा हुआ है। इसलिए उनके ख्याल में हाथ धोना पाकीज़गी का निशान है, जी, और ये उनकी एक रस्म थी कि हाथ धुले होने चाहिए। लेकिन खुदा नापाकी और गंदगी को किसी और मेयार से देखता है। खुदा के नज़दीक पाकीज़गी के क्या मेयार हैं? मैं यहाँ पर आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ, ये मसला पानी और साबुन से हाथ धोने का नहीं, बल्कि ये तो एक बहुत अच्छी आदत है, लेकिन एक खास मिकदार में और एक खास तरीके में हाथ धोना ताकि बुजुर्गों की रवायत की पैरवी की जाए, क्योंकि ये भी बहुत जरूरी और है। यही उनकी रस्म जी, थी। ये इंसान की बनाई हुई रस्म थी जो बुजुर्गों से मिली थी। जहां तक रवायत का ताल्लुक है, ये खुदा के कलाम को समझने में एक बड़ी रुकावट है।
کیوں؟ اگر رکاوٹ خدا کے کلام سے متصادم نہیں تو پھر میں یہ کہوں گا کہ ترجیح روایت کو ملے گی، نہ کہ خدا کے زندہ اور پاک کلام کو۔ خدا کے خادم نے کچھ اس طرح اظہار کیا ہے۔ فریسی نے کھڑے ہو کر دعا کر کے یہ کہا کہ میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میں دوسروں کی طرح نہیں ہوں، اور کہتا ہے میں ہفتے میں 2 دفعہ روزہ رکھتا ہوں۔ اس کا بائبل میں کہاں ذکر ہے؟ میں اپنی ہر چیز پر دیکی دیتا ہوں۔ بائبل میں اس کا ذکر کہاں ملتا ہے؟ لیکن وہ اس سے پہلے 2 روزے رکھنے کا ذکر کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ جب خدا کے کلام میں اور روایت میں کوئی متصادم نہیں ہے، روایت کے لیے ترجیح ہے، اور اگر متصادم ہوں تو بھی یہاں پر ترجیح روایت کے لیے ہے، لوگوں اور کے مطابق جی صحیح۔ لوگوں کے لیے ترجیح روایت ہے، اور خدا کے کلام کو وہی کہنے دیں جو وہ کہتا ہے۔ اس لیے مسیح نے انہیں بتایا کہ تم اپنی روایتوں سے خدا کے حکم کو کیوں ٹال دیتے ہو؟ بائبل یہ کہتی ہے کہ، اور تم یہ کہتے ہو، اور نتیجہ یہ تھا کہ وہ خدا کے کلام کو نظر انداز کرتے ہیں اور وہ بزرگوں کی روایت پر ہی چلتے رہتے ہیں۔ بھائی یوسف، آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کافی وائرل ہے کہ ہم مسیحت کو صرف بائبل سے نہیں لیتے، لیکن مسیحت بائبل اور بزرگوں کی روایت سے ملی ہے، اور جو کچھ ہمیں بائبل سے باہر بزرگوں سے ملا ہے، اس لیے ہمیں خود کو بائبل تک محدود رکھنے کی ضرورت نہیں۔ اس لیے میں خود کو محفوظ رکھوں گا۔ میں جاننا چاہوں گا کہ مجھے کہاں سے شروع کرنا ہے، میں بائبل کہاں سے شروع کروں اور مسیحی ذراؤں کو کہاں سے جانوں، آپ مجھے بتائیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ شریعت اور شہادت پر نظر کرو۔ یہ میں نہیں، بلکہ یہ خدا کہتا ہے۔ یہ سایہ کے 8ویں باب کی آخری آیات میں لکھا ہے کہ شریعت اور شہادت پر نظر کرو، اور اگر وہ کلام کے مطابق نہ بولیں تو ان کے لیے صبح نہ ہوگی۔ اور پالوس نے افسس کی کلیسیا کے نگہبانوں اور پاسبانوں سے یہ کہا ہے کہ خود تم میں سے پاسبانوں اور نگہبانوں اور رسولی دور کی کلیسیا میں سے ایسے لوگ اٹھیں گے جو الٹی باتیں کہیں گے تاکہ شاگردوں کو اپنی طرف کھینچ لیں۔ اس لیے اے بھائیو، اب میں تمہیں خدا اور اس کے فضل کے کلام کے سپرد کرتا ہوں جو تمہاری ترقی کر سکتا ہے اور تمام مقدسین میں شریک کر کے تمہیں میراث دے سکتا ہے۔ اس لیے پوری بائبل اور صرف بائبل مقدس، ہمیں نہ اس میں کوئی اضافہ کرنا ہے اور نہ کچھ کمی صحیح۔ کرنی ہے۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ پانچویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں، مگر تم کہتے ہو کہ جو کوئی باپ یا ماں سے کہے کہ جس چیز کا تجھے مجھ سے فائدہ پہنچ سکتا تھا وہ خدا کی نظر ہو چکی ہے۔ کیا آپ اس کی وضاحت کر سکتے ہیں؟ جی بھائی یوسف، خدا کہتا ہے اور ہم بھی کہتے ہیں، لیکن دونوں میں بہت فرق ہے۔ اس لیے اگر خدا کچھ کہتا ہے تو اس کے بعد میں کیا کہہ سکتا ہوں، یا پھر خدا کچھ کہے تو کوئی کیا کہہ سکتا ہے؟ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو خدا نے کہا اسے مانا نہیں گیا، اسے ایک طرف کر دیا گیا، لیکن تم یہ کہتے ہو اس پر توجہ دلائی گئی۔ لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تم کہتے ہو کہ جو کوئی ماں باپ سے یہ کہے کہ جس چیز کا تمہیں مجھ سے زیادہ فائدہ پہنچ سکتا تھا وہ خدا کی نظر ہو چکی۔ اس کا مطلب ہے کہ میں اپنے ماں باپ کو ہر ماہ ایک مخصوص رقم دیا کرتا تھا تاکہ ان کے بڑھاپے میں ان کی مدد ہو سکے۔ ان دنوں میں پینشن نہیں ہوا کرتی تھی، لہٰذا انسان میں جب تک طاقت ہوتی وہ کام کرتا اور اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے کمائی کرتا۔ میں بیٹا ہونے کے ناطے ماں باپ کی ضروریات پوری کرتا ہوں، اور جو کچھ انہوں نے میرے لیے بچپن میں کیا میں ان کو بدلہ دیتا ہوں۔ لیکن برے شریر مذہبی لوگ جو خدا کے کلام کو اپنی روایتوں سے رد کرتے ہیں، اور تم کہتے ہو جس چیز کا تمہیں مجھ سے زیادہ فائدہ پہنچ سکتا تھا وہ خدا کو نظر ہو گئی۔ مطلب میں جتنا آپ کو دے رہا تھا 100 روپے یا 200 روپے، وہ چاہے جتنی بھی رقم تھی جو میں نے دینے کا فیصلہ کیا تھا وہ میں نے ہیکل میں جمع کروا دی ہے۔ مطلب کہ میں نے ان کو دے دی ہے جو لوگ لالچ سے بھرے ہوئے لوگ ہیں، وہ لوگ جو بیواؤں کے گھر دبا لیتے ہیں اور دعاؤں کو یہاں پر بہت طول دیتے ہیں، تو وہ اپنے ماں باپ کی عزت نہ کرے۔ اس لیے کون ہے جو برداشت کر سکتا ہے کہ برے اور مذہبی لوگ جن کو یہ غم ہے کہ شاگرد کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوتے تھے، کیا یہ ایسی
नापाकी है जो तुम्हारे अपने दिल की नापाकी से बहुत ज्यादा बड़ी नापाकी है। इसलिए हमारी तवज्जो खुदा के अहकामात पर होनी चाहिए कि वो क्या कहते हैं। इससे पहले कि हम रवायत के मजमून से आगे बढ़ें भाई, हमें ये बात फिर दोहराने की जरूरत है कि पूरी बाइबल और सिर्फ बाइबल सही। ये कहती है कि मसीह के अलावा किसी के वसीले निजात नहीं। और फिर रिवायत आ गई कि कुछ लोग हैं जो कि इस निजात में शरीक हैं, इसलिए ये रिवायत खुदा के कलाम से बहुत मुख्तलिफ है। अगर बाइबल कहती है कि सिर्फ ईमान से रास्त ठहरते हैं और रवायत आ गई कि ईमान रास्त ठहराते हैं, तो खुदा के कलाम को थामे रहने की जरूरत है। और अगर बाइबल कहती है खुदा और इंसान के दरमियान सिर्फ मसीह दरमियानी है, तो फिर रिवायत आ गई और मसीह के साथ दीगर दरमियानी बना लिए गए। लेकिन हमें खुदा के कलाम को थामे रहने की जरूरत है, यानी पूरी बाइबल मुकद्दस को। कोई भी बात जो लोगों की तरफ से है वो सूखी घास है। सही। भाई यूसुफ 10वीं आयत में अगला हिस्सा पाकी और नापाकी के ताल्लुक से है। इंसान को क्या चीज नापाक करती है और क्या चीज पाक करती है। लिखा है, फिर उसने लोगों को पास बुलाकर उनसे कहा कि सुनो और समझो, जो चीज मुंह से जाती है वो आदमी को नापाक करती है, मगर जो मुंह से निकलती है वही आदमी को नापाक करती है। मैं इस आयत पर तबसरा चाहूंगा। उन बुरे लोगों को बेनकाब करने के बाद जो यरूशलेम से यहाँ पर आए थे, ऐसे मजमून पर बात कर रहे थे जिसका कोई फायदा नहीं। वो भीड़ को उन लोगों से खबरदार करना चाहता था, क्योंकि भीड़ अक्सर बुरे रहनुमाओं के पीछे ही चलती रहती है। इसलिए वो कहता है सुनो और समझो, जो चीज मुंह से जाती है वो आदमी को नापाक नहीं करती। हकीकत यह है कि जो खुराक मैं खाता हूं, फिर वो चाहे कुछ भी हो मेरे दिल में नहीं जाता, इसलिए ये आदमी को नापाक नहीं करती। लेकिन जो मसीह ने बियाबान में किया कि उसे हर तरफ ही फेंक दिया, इंसान को नापाक करने वाली चीज अंदर से बाहर को जाती है, जो कि इंसान के दिल से निकलती है। और फिर वो 7 चीजों का जिक्र करता है। 13 चीजों का जिक्र मरकस में किया गया है जो इंसान को नापाक करती हैं। इसलिए वो क्या है जो इंसान को नापाक करता है? ये इंसानी दिल है जो नापाक है और हीलेबाज है। हर एक हीलेबाज। चीज से ज्यादा हीलेबाज है, जिसका जिक्र हमें यिर्मयाह 17:9 में मिलता है। यानी हमें दिल की पाकीज़गी मांगने की जरूरत है, जो कि पाक दिल को चाहिए। उसके होंठों में लुत्फ है और बादशाह उसका दोस्त होगा। सही। फिर अगला हिस्सा 21वीं से 28वीं आयत तक है, जो कि किनानी औरत से मुलाकात है जो मसीह के पास आई। और फिर यहाँ यूं मरकूम है, फिर यीशु वहां से निकलकर सूर और सैदा के इलाके को रवाना हुआ। और देखो, एक किनानी औरत उन सरहदों से निकली और पुकार कर कहने लगी, ऐ खुदावंद इब्ने दाऊद, मुझ पर रहम कर, एक बदरू मेरी बेटी को बहुत सताती है। मगर उसने उसे कुछ जवाब ना दिया। और उसके शागिर्दों ने पास आकर उससे ये अर्ज की कि उसे रुखसत कर दे, क्योंकि वो हमारे पीछे चिल्लाती है। उसने जवाब में कहा कि मैं इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी और के पास नहीं भेजा गया। मगर उसने आकर उसे सिजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद मेरी मदद कर। उसने जवाब में कहा, लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल देना अच्छा नहीं। उसने कहा, हाँ खुदावंद, क्योंकि कुत्ते भी उन टुकड़ों में से खाते हैं जो उनके मालिकों की मेज से गिरते हैं। इस पर यीशु ने जवाब में उससे कहा, ऐ औरत, तेरा ईमान बहुत बड़ा है, जैसा तू चाहती है तेरे लिए वैसा ही हो। हमने पिछले हिस्से को खत्म कर लिया, जिसका उन्वान आपने बताया था कि इंसान का दिल, लेकिन इसमें हम खुदा का दिल कहाँ देखते हैं? जी, लिहाजा मैं चाहूंगा कि आप इसकी हमें वजाहत फरमा दें। दरअसल सारा जलाल मसीह का है, वो काफी दूर चल कर गया। जी, अभी वक्त नहीं था कि वो सरहद को पार करता, लेकिन इस कहानी में वो सरहद तक पहुंचा, गोया वो लोगों को ईमान की दावत दे रहा हो। हर जरूरतमंद कहता है, मैं तुम्हारे नजदीक आ गया हूं। और देखो, एक कनानी औरत उन सरहदों से निकली, गोया वो मसीह के पीछे आ रही थी। और उसने महसूस किया कि मसीह उसके बहुत करीब आ गया है और वो उसके पास आया है। इसलिए वो पुकार कर कहने लगी, ऐ खुदावंद इब्ने दाऊद, मुझ पर रहम कर। क्योंकि मसीह वाकई ही उसके बहुत करीब था, लेकिन इब्ने दाऊद के तौर पर नहीं, क्योंकि इब्ने दाऊद सिर्फ अपने लोगों के लिए आया था। इसलिए उसने कहा कि मैं इस्राएल की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी और के पास नहीं भेजा गया, क्योंकि उसे इब्ने दाऊद के तौर पर
रद्द किया गया था। उसने दरवाजा दुनिया के लिए खोल दिया कि लोग उसके पास आएं, इब्ने दाऊद के तौर पर नहीं बल्कि इब्ने अब्राहम के तौर पर, जिसके तुख्म से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी। भाई यूसुफ, उस औरत की पुकार के जवाब में मसीह के 3 रद्दे अमल हैं। जी, पहला, जब वो आई और कहने लगी कि उसकी बेटी को बदरू सताती है तो उसने कोई जवाब ना सही। दिया। फिर कहा, मैं इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी और के पास नहीं भेजा गया। लेकिन तीसरे रद्दे अमल को लोग काफी चौंका देने वाला समझते हैं, जब उसने उससे कहा कि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल देना अच्छा नहीं। शायद हम इस रद्दे अमल में देखते हैं कि मसीह उस औरत की पुकार को नजरअंदाज करता है। और फिर एक चौंका देने वाला रद्दे अमल। मसीह का ऐसा रद्दे अमल करने का क्या मतलब था? मसीह ने यकीनन उसको वापस नहीं भेजा होगा, क्योंकि मुमकिन है कि मसीह जरूरतमंद को वापस भेज दे, लेकिन वो ये चाहता है कि वो दुरुस्त दरवाजे से उसके पास आएं। दुरुस्त दरवाजा हम सब की मदद करता है, और आप ये जान लें कि अय्यूब की किताब में एक आयत है कि जब वो पस्त करेगा तो कहेगा कि बुलंदी होगी, इसलिए हमें खुदा के सामने हलीम होने की बहुत ज्यादा जरूरत है। और शमाउन लूका 2 में कहता है, देखो ये बच्चा बहुतों के गिरने और उठने का बायस होगा। यानी जब हम खुदा के सामने गिर जाते हैं तो वो हमें उठाता है। इसलिए खुदावंद यहाँ उसको जवाब नहीं देता जब वो औरत उसके सामने इब्ने दाऊद की हैसियत से आती है। उसने उसे शागिर्दों के पास वापस नहीं लौटाया कि मैं किसी केनानी औरत के लिए इब्ने दाऊद के तौर पर भेजा नहीं गया हूँ, जिसका इब्ने दाऊद के साथ कोई हिस्सा नहीं है। लेकिन जब वो जान गई तो उसने कहा, ऐ खुदावंद मेरी मदद कर। गोया खुदावंद ने कहा हो, बहुत खूब, तुम एक कदम आगे बढ़ो, मैं तुम्हारी जांच करूंगा, मैं ये जांचूंगा कि तुम कहां पर हो। और तीसरी बार उसने उससे कहा, ये बात चौंका देने वाली बात थी कि उसने कहा, लड़कों की रोटी कुत्तों को डाल दो। और जब नेक सामरी ने एक मुसाफिर के जख्मों पर तेल और मैं लगाई, तो दरअसल जब अल्कोहल या जरासीम दूर करने वाली दवाई जिस्म पर लगाई जाती है तो मरीज चीखता है, लेकिन ये शिफा के लिए बहुत जरूरी है। गोया खुदावन ने कुछ सख्त कहा हो, लेकिन ये शिफा के लिए बहुत जरूरी है। अपने लिए ये कहना आसान है कि मैं अच्छा नहीं हूं और कोई भी अच्छा नहीं है, लेकिन वो बहुत मुश्किल है जिस तरह पालूस रसूल कहता है, क्योंकि मैं जानता हूं कि मुझ में यानी मेरे जिस्म में कोई नेकी बसी हुई नहीं और ना ही मेरे अंदर कुछ अच्छा है। ये बात कहना आसान नहीं, लेकिन अगर मैं मसीह से शिफा पाना चाहता हूं तो मुझे इसका इकरार करने की जरूरत है। दर हकीकत जब वो हलीमी और ईमान के मुकाम तक पहुंचेगी तो खुदावंद ने उसके लिए सिर्फ वो ना किया जो वो चाहती थी, बल्कि उसने उसके ईमान की तारीफ भी की। और फिर मत्ती की अंजील में मसीह 2 लोगों की तारीफ करता है। मत्ती के 18वें बाब में और गैर कौम और से। 15वें बाब में वो गैर कौम की औरत की बात करता है। लेकिन बदकिस्मती से इसराइल में ईमान नहीं था। शुक्रिया। हम यहाँ एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। हम मौजज़ात का मुआजना करना चाहेंगे जिनका यहाँ जिक्र है, यानी 4000 को सैर करने का और एक जो 14 बाब में है। जी भाई। शक्ल के एतबार से बहुत सी मुतफरकात हैं। मिसाल के तौर पर पहला मौजज़ा जिसमें 5000 से ज्यादा लोगों को सैर किया गया 4 अनाजील में मौजूद है, जबकि 4000 लोगों को सैर करना 2 अनाजील में है, यानी मत्ती में और फिर मरकज में। क्योंकि पहले मौजज़े में उन्होंने कहा कि ये वो नबी था जो आने वाला था, वो जबरदस्ती बादशाह बनाना चाहते थे, इसलिए उसे अनाजील में बादशाह के तौर पर पेश किया गया। और वो अंजील जो उसे नबी के तौर पर पेश करती है उसमें भी 2 मौजज़ात हैं। और बाकी मुतफरकात ये हैं कि पहला मौजज़ा पहले दिन के आखिर में हुआ, जबकि दूसरा मौजज़ा तीसरे दिन हुआ था। और पहला मौजज़ा उस वक्त हुआ जब शागिर्दों ने कहा कि भीड़ को भेज दिया जाए ताकि वो करीब के गांव से खाना मोल लें, जबकि इस मौजज़े में उन्होंने कोई भी तजवीज़ ना दी। लेकिन मसीह ने उनसे कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है। और एक और फर्क है कि खाने वाले वहां पर कितने थे। यहाँ 4000 लोग हैं, लेकिन पहले मौजज़े में
عورتوں اور بچوں کے علاوہ 5000 مرد تھے۔ پہلی بار مسیح نے 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کے ساتھ معجزہ کیا۔ یہاں وہ 7 روٹیاں اور چھوٹی مچھلی سے معجزہ کرتا ہے، اور پہلے معجزے میں ٹکڑوں کی 12 ٹوکریاں بچ گئی تھیں، اور یہاں پر 7 ٹکڑوں سے ٹوکریاں۔ بھری ہوئی 60 ٹوکریاں تھیں۔ صحیح، شکریہ۔ اب میں کچھ آیات پڑھنا چاہوں گا، اس کے بعد ہم ان آیات پر تبصرہ کریں گے۔ پھر یسوع وہاں سے چل کر گلیل کی جھیل کے نزدیک آیا اور پہاڑ پر چڑھ کر وہیں بیٹھ گیا، اور ایک بہت بڑی بھیڑ لنگڑوں، اندھوں، گونگوں، ٹنڈوں اور بہت سے اور بیماروں کو اپنے ساتھ لے کر اس کے پاس آئی، اور ان کو اس کے پاؤں میں ڈال دیا، اور اس نے انہیں اچھا کر دیا۔ چنانچہ جب لوگوں نے دیکھا کہ گونگے بولتے، ٹنڈے تندرست ہوتے، اور لنگڑے چلتے پھرتے اور اندھے دیکھتے ہیں، تو تعجب کیا اور اسرائیل کے خدا کی تمجید کی۔ اور یسوع نے اپنے شاگردوں کو پاس بلا کر کہا، مجھے اس بھیڑ پر ترس آتا ہے، کیونکہ یہ لوگ 3 دن سے برابر میرے ساتھ ہیں، اور ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں، اور میں ان کو بھوکا رخصت کرنا نہیں چاہتا، کہیں ایسا نہ ہو کہ راہ میں تھک کر رہ جائیں۔ شاگردوں نے اس سے کہا، بیابان میں ہم اتنی روٹیاں کہاں سے لائیں کہ ایسی بڑی بھیڑ کو سیر کریں؟ آغاز میں 3 دنوں کے تعلق سے کچھ کہنا چاہوں گا۔ آپ نے کہا کہ پہلا معجزہ پہلے دن کے آخر پر تھا، وہ سارا دن اس کے سامنے رہے۔ 5000 کو سیر کرنے کا معجزہ ہوا۔ یہ معجزہ تیسرے دن کے آخر پر ہوا۔ 3 دن کیوں؟ کیا روح القدس کے ذہن میں کوئی ارادی مقصد تھا؟ کیا یہ معجزہ انہی لوگوں کے ساتھ ہوا، یا یہ فرق لوگوں کا گروہ تھا، یا یہ وقت کے تعلق سے یعنی حال، یا پھر مستقبل کے وقت کے تعلق سے ہے؟ اس کے بارے میں بتائیے۔ میرا مطلب، یہ دونوں معجزات ایک دوسرے سے فرق کیسے ہیں؟ پہلا معجزہ فصل کے موجودہ دور کو ظاہر کرتا ہے جس میں اسرائیل نے رد کیا، لیکن یہ روٹی ہزاروں کو سیر کرتی، اور اس کے باوجود بھی اس کی 12 صحیح۔ ٹکڑوں کی ٹوکریاں بچ جاتی، جبکہ یہاں ہمیں مستقبل کی آسودگی نظر آتی ہے ان 4000 لوگوں میں سے، مگر زیادہ تر لوگ ان میں سے غیر قوم سے آئے ہوئے تھے۔ آیت پر غور کریں تو آپ سیکھیں گے اس معجزے سے پہلے انہوں نے اسرائیل کے خدا کی تمجید کی۔ جی، اسرائیل کے خدا کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معجزہ غیر قوموں میں ہوا۔ تیسرا دن خدا کے دن کے تعلق سے بتاتا ہے۔ لوگ کہیں گے کہ 2 دن کے بعد وہ ہمیں حیات تازہ بخشے گا اور تیسرے روز اٹھا کھڑا کرے گا، اور ہم سب اس کے حضور اپنی زندگی کو بسر کریں گے۔ اور کیا یہ قوم مستقبل میں بحال کی جائے گی؟ تو جواب ہے جی ہاں۔ یہ بات سب کے لیے باعث برکت ہوگی جو ہم نے رومیوں کے 11ویں باب میں سیکھا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جو یہ پروگرام پہلی بار دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے آسان بنانے کے لیے، یعنی پہلا معجزہ مسیح کے صلیب پر کام کو ظاہر کرتا ہے اور بالکل۔ موجودہ فضل کے دور کو۔ ٹھیک ہے۔ مسیح جو مر کر زندہ ہوا، وہ ان سب کی بھوک مٹانے کے لیے کافی ہے جو اب اس کے پاس آتے ہیں، لیکن یہاں تیسرے دن یہ مستقبل میں یہودی قوم کے لیے کچھ خاص ہے۔ 2 روز کے بعد ہم کو حیات تازہ بخشے گا، تیسرے روز اٹھا کھڑا کرے گا، یعنی جو لوگ پہلے معجزے کے وقت موجود ہیں وہ دوسرے معجزے کے وقت لوگوں سے فرق ہے جسے سوچنا ہے۔ صحیح۔ آپ اس بات کو جاری رکھیں، ہم نے پہلے اور تیسرے دن کے فرق کے مسئلے کو سیکھ لیا ہے، لیکن یسوع 34ویں آیت میں ان سے کہتا ہے، تمہارے پاس کتنی روٹیاں ہیں؟ انہوں نے کہا 7 اور تھوڑی سی چھوٹی مچھلی، یعنی اس نے بھیڑ کو حکم دیا کہ وہ زمین پر بیٹھ جائیں۔ اس نے 7 روٹیاں اور مچھلیاں لیں اور شکر کیا اور توڑ کر اپنے شاگردوں کو دیں، اور شاگردوں نے بھیڑ کو دیں۔ یہ بات ظاہر ہے کہ ایک فرق ہے کہ وہاں 5 روٹیاں ہیں اور یہاں 7 ہیں۔ کیا یہ بات بائبل میں معنی رکھتی ہے کہ 5 ہوں یا 7، یا کیا 5 کا کوئی مطلب ہے اور 7 کا کوئی اور مطلب ہے؟ 5 کا عدد بائبل میں ایمینول کو پیش کرتا ہے کہ خدا ہمارے ہمیشہ ساتھ ہے، یہ فضل کا عدد ہے، جبکہ 7 کا عدد تقسیم کا عدد ہے جو ہمیں وقت کے پورے ہونے کی تقسیم کے بارے میں بڑے واضح طور پر بتاتا ہے۔ بہت خوب بھائی، آپ نے جو 2 معجزات کے درمیان موازنہ پیش کیا ہے، یعنی 5000 اور 4000 کو سیر کرنے کے معجزے کے درمیان، لیکن شروع میں آپ نے بتایا تھا کہ دوسرا حصہ خدا کے دل کے بارے میں بتاتا ہے۔ صحیح۔ خدا کا دل نظر آتا ہے جب مسیح نے کنانی عورت کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا۔ اس باب میں لوگوں کی ضروریات کو پورا کرتے ہوئے اور کس جگہ میں خدا کا دل نظر آتا ہے؟ مطلب 29 سے 31 تک یہ تمام آیات کتنی زیادہ خوبصورت آیات ہیں۔ لکھا ہے، ایک بڑی بھیڑ لنگڑوں، اندھوں، گونگوں، ٹونڈوں اور بہت سے لوگوں کو اس کے پاس لائی، اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ وہ ٹوکریاں جن میں کھانا بچ گیا تھا ان ٹونڈوں اور لنگڑوں کو کھلانے کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ ٹوکریوں کو لوگوں کو اٹھانے کے لیے
استعمال کیا جاتا ہے، اور وہ ان کو یسوع کے قدموں میں لے آئی اور اس نے ان کو شفا دی، اور جب اس نے ان کی حالت دیکھی تو اس کا دل ترس سے بھر گیا، گویا وہ یہ کہہ رہا ہو کہ میں نے انسان کو اتنی بری حالت کے لیے نہیں بنایا تھا۔ اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ کون سی چیز نے انسان کو اس میں مبتلا کیا، وہ انسان کا گناہ تھا۔ نجات دہندہ آئے گا بلکہ یہاں موجود ہے، اور جو کوئی اس سے شفا مانگے گا وہ اسے دے گا۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب ہم مہمانوں سے رائے جانیں گے۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ مجھے اچھا لگا کہ خداوند نے اتنا سفر طے کیا تاکہ وہ غیر قوموں کی ایک عورت کو بچائے، کنانی عورت کی طرح، جبکہ فقیہ اور فریسی اس وقت لوگوں کے استاد تھے، بہت دور کا سفر کر کے آئے تھے، لیکن صرف شاگردوں پہ تنقید کرنے کے لیے۔ مسیح کے پاس ٹوٹے دل اور حلیمی کے ساتھ آنے سے ہم یہ جان لیتے ہیں کہ مسیح ہم سب کے لیے کافی ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ کا کو بھی برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے 15ویں باب میں سیکھا ہے کہ انسان کا دل کس قدر برا ہے اور خداوند کا دل کس قدر اچھا اور مہربان ہے۔ خداوند کا دل واضح ہے جب وہ کنانی عورت کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے، اور کس طرح اس کی رہنمائی کرتا ہے کہ وہ اپنی حقیقت کو اور مسیح کی اپنے لیے ضرورت کو جانے اور اسے اس کے دل کی مراد بخشے۔ خداوند کا دل اور طرز بھیڑ کے تعلق سے بھی نظر آتا ہے جو اس کے ساتھ 3 دن سے تھے، اور اس نے ان کو بھوکا رخصت نہیں کیا بلکہ ان کو کھلایا۔ ہم یہاں بھی خداوند کے طرز کو، اس کے دل کو اور اس کی مہربانی کو دیکھتے ہیں، یعنی وہ تمام بیمار جو اس کے پاس لائے گئے۔ اگر میں اس میں سے اپنے لیے اور آپ کے لیے سبق دیکھوں تو عزیز ناظرین وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی کوئی ضرورت ہے تو اسے یسوع کے قدموں میں لے آئیں۔ وہ سب بیماروں کو لے آئے اور ان کو یسوع کے قدموں میں ڈال دیا اور اس نے ان کو شفا دی۔ اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو یسوع کے قدموں میں لائیں۔ اگر اندر کوئی خوف ہے تو اسے یسوع کے قدموں میں لائیں۔ اگر آپ افسردہ ہیں تو اسے یسوع کے قدموں میں لائیں۔ اگر آپ کا کوئی عزیز گھر میں بیمار ہے تو اسے یسوع کے قدموں میں لائیں، کیونکہ یسوع کے قدموں میں سب مسائل کا حل ہے، اور یسوع کے قدموں میں ہر زخم کا علاج ہے۔ یسوع کے قدموں میں ہم سیکھتے ہیں کہ یسوع کے قدموں میں ہمیں مسائل کا حل ملتا ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ درست جگہ پر آئیں، یعنی یسوع کے قدموں میں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔